बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। आप सबकी खिदमत में मेरा अस्सलाम वालेकुम और वेलकम हो गया हमारे चैनल और आग पर। खालिद बिन वलीद द लेजेंडरी वॉरियर ऑफ इस्लाम पार्ट 20। पिछली किस्त में हमने देखा कि हवाज़न और सकीफ कबीले के अफराद जो हैं वो एक काहिन के पास आ गए थे, और काहिन का जो अंदाज़ था गुफ्तगू का वो मैं दोबारा से एक दफ़ा आपको बता देती हूँ ताकि एक तसलसल कायम हो जाए। अगली सुबह हवाज़न और सकीफ के सरदार एक काहन के सामने बैठे हुए थे। उनमें से किसी ने भी अभी कोई बात नहीं की थी कि काहन बोल पड़ा, अगर मैं गैब का इल्म दे सकता हूँ और आने वाले वक्त में झांक सकता हूँ तो क्या मैं ये नहीं बता सकता कि तुम्हारे दिलों में क्या है? उसने कहा, तुम अपनी ज़बानों को साकिन रखो और मेरी ज़बान से सुनो कि तुम क्या कहने आए हो। तुम जिस दुश्मन पर हमला करने जा रहे हो वो यूं समझो कि सोया हुआ है। उसने मक्का पर कब्जा किया है और वहां के इंतजामात सीधे करने की कोशिश कर रहा है। वो अपनी बादशाही की बुनियादें पक्की कर रहा है, मगर मक्का में उसके दुश्मन भी मौजूद हैं। हर किसी ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजहब कबूल नहीं किया है। मुक़द्दस काहन दरीद बिन समा ने कहा, हमें ये बता कि हम मोहम्मद की खबर होने से पहले उसको दबोच सकते हैं। क्या हमारा अचानक हमला मक्के के मुसलमानों को घुटनों बिठा सकेगा? काहन ने आसमान की तरफ देखा, कुछ बड़बड़ाया और बोला, आने वाले वक्त के पर्दों को चाक करके देखा है। तुम्हारा हमला अचानक होगा। मुसलमानों को इस वक्त पता चलेगा जब तुम्हारी तलवारें उन्हें काट रही होंगी। कौन है जो बरसती तलवारों में संभल कर अपने आप को बचाने की तरकीब कर सकता है? यही वक्त है, यही मौका है। मुसलमान अगर संभल गए तो तुम अपने इरादों को कामयाब नहीं कर सकोगे। फिर मुसलमान तुम्हारे घरों तक तुम्हारा पीछा करेंगे और तुम्हारे खजानों को, तुम्हारी औरतों को, तुम्हारी लाशों के ऊपर से गुजार कर अपने साथ ले जाएंगे। अज़लाम की जरूरत नहीं। लात ने इशारा दे दिया है और पूछा है कि मुझे पूजने वालों की तलवारें अपनी अभी तक अपने नयामों में क्यों हैं? कोई कुर्बानी? एक सरदार ने पूछा। हाम, काहन ने कहा, एक हाम अगर है तो दे दो, नहीं है तो अपने कबीले से कहो कि पीठ न दिखाएं, अपने खून की और अपनी जानों की कुर्बानी दें। हाम की तलाश में वक्त जाया न करे। जाओ, मैंने तुम्हें खबर दे दी है। मक्का में मुसलमान दूसरे कामों में मसरूफ हैं, वो लड़ने के लिए तैयार नहीं है। ये वक्त फिर नहीं आएगा। हम उस ऊँट को कहते थे जिसकी चौथी नस्ल पैदा हो जाती थी। उससे ये लोग अपने बुत के नाम पर खुला छोड़ देते थे। इस ऊँट को मुतबर्रिक समझा जाता था और उस पर कोई सवारी नहीं करता था, ना उससे कोई काम लिया जाता था। उस पर ख़ास निशान लगा दिया जाता था। उससे जो कोई देखता था उसका एहतराम करता था, उसे अपने खाने की चीज़ें खिला देता था। जब हवाज़न और सकीफ के सरदार काहन के आशीर्वाद लेकर चले गए तो काहन अंदरूनी दरवाजे के अंदर चला गया। वो बूढ़ा यहूदी बैठा था जिसे गुज़िश्ता रात ज़ियाफ़त के दौरान मालिक बिन औफ ने इशारे से कहा था कि वो सबको बताए कि महकूमी और ग़ुलामी क्या होती है। मैंने तुम्हारा काम कर दिया है, काहन ने कहा। अब ये लोग मक्का की तरफ कूच में ताख़ीर नहीं करेंगे। क्या इन्हें कामयाबी हासिल होगी? बूढ़े यहूदी ने कहा। कामयाबी का इन्हिसार इनके लड़ने के जज्बे और अक्ल पर है, काहन ने कहा। अगर उन्होंने सिर्फ जोश और जज्बे से काम लिया और अक्ल को इस्तेमाल न किया तो मोहम्मद की अस्करी काबिलियत उन्हें बहुत बुरी शिकस्त देगी। मेरा इनाम? तुम्हारा इनाम साथ लाया हूँ, बूढ़े ने कहा और आवाज दी। दूसरे कमरे से एक हसीन लड़की आई। बूढ़े यहूदी ने अपने चूहे के अंदर हाथ डालकर सोने के 2 टुकड़े निकाले और काहन को दे दिए। मैं कल सुबह इस लड़की को ले जाऊंगा, बूढ़े ने कहा। मैं तुम्हें एक बात बता देना चाहता हूँ, काहन ने कहा। मैंने तुम्हारे कहने पर इन लोगों को कहा है कि फौरन हमला करें, लेकिन इन सरदारों में समझबूझ है। हालात को समझ लेते
ان کا بوڑھا سردار درید بن سما پہلے سے جانتا تھا کہ مسلمان مکے میں ابھی جم کر نہیں بیٹھ سکے۔ ان کے سامنے اور بھی بہت سے مسئلے ہیں، ان پر حملے کے لیے یہی وقت موزوں ہے۔ حوازن اور ثقیف کے سردار اپنے ارادے کی تصدیق کے لیے میرے پاس آئے تھے۔ اچھا ہوا کہ تم اس سے پہلے چوری چھپے یہاں آ گئے۔ میرا مقصد صرف یہی ہے کہ مسلمانوں کو ختم کر دیا جائے۔ بوڑھے یہودی نے کہا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ حوازن اور ثقیف دو طاقتور قبیلے تھے۔ مسلمانوں نے مکہ فتح کر لیا تو ان دونوں قبیلوں کو یہ خطرہ محسوس ہوا کہ دونوں کے لوگ الگ الگ بستیوں میں رہتے ہیں اور بستیوں کی تعداد زیادہ ہے اور یہ ایک دوسرے سے دور دور بھی ہیں۔ مسلمان ہر بستی پر قابض ہو کر دونوں قبیلوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے۔ انہوں نے سوچا کہ قبیلوں کو متحد کر کے مسلمانوں پر حملہ بول دیا جائے۔ دونوں قبیلے لڑنے والے آدمیوں کے ساتھ لے کر حنین کے قریب اوتاس کے مقام پر چلے گئے۔ ان کے سرداروں نے چھوٹے چھوٹے کئی اور قبائل کو اس قسم کے پیغامات بھیجے کہ مسلمان ان کی بستیوں کو تباہ برباد کرنے کے لیے آ رہے ہیں۔ اپنے ہادی بنا لیا۔ اس متحدہ لشکر کی تعداد 12,000 ہو گئی تھی۔ اس کا سپہ سالار مالک بن عوف تھا۔ اس نے لشکر کے ہر آدمی کو اجازت دے دی تھی کہ وہ اپنے بیوی بچوں اور مویشیوں کو ساتھ لے آئے۔ اس نے اس اجازت کا جواز یہ پیش کیا تھا کہ مکہ کا محاصرہ بہت لمبا بھی ہو سکتا ہے۔ اگر ایسا ہوا تو لشکریوں کو اپنے بیوی بچوں اور مویشیوں کا غم نہ ہوگا کہ ان معلوم نہیں کیسے ہوں گے۔ اس اجازت سے تقریباً سب نے فائدہ اٹھایا۔ اس طرح جتنا لشکر لڑنے والوں کا تھا اس سے کہیں زیادہ تعداد عورتوں اور بچوں کی تھی۔ اونٹ بھی بے شمار تھے۔ درید بن سما بہت بوڑھا تھا۔ وہ میدان جنگ میں جانے کے قابل نہیں تھا، لیکن لڑنے اور لڑانے کا جو تجربہ اسے تھا وہ کسی اور کو نہیں تھا۔ سپہ سالار مالک بن عوف کو بنایا گیا تھا، لیکن اس میں خوبی صرف یہ تھی کہ وہ بہت جوشیلا تھا۔ درید کو اس کے تجربے کی وجہ سے بلایا گیا تھا۔ درید بن سما اس وقت اس لشکر میں شامل ہوا جب لشکر اوتاس کے مقام پر خیمہ زن تھا۔ یہ شام کا وقت تھا۔ اسے بچوں کے رونے کی آواز سنائی دی۔ اس نے بکریوں اور گدھوں کی آوازیں بھی سنی۔ اس نے کسی سے پوچھا کہ لشکر کے ساتھ بچے، بکریاں اور گدھے کون لایا ہے؟ اسے بتایا گیا کہ سپہ سالار نے بال بچے اور مویشی ساتھ لے جانے کی نہ صرف اجازت دی ہے بلکہ انہیں ساتھ لانے کی حوصلہ افزائی بھی کی ہے۔ مالک، درید بن سما نے مالک بن عوف کو خیمے میں جا کر پوچھا، یہ تو نے کیا کیا؟ میں نے ایسا لشکر پہلی بار دیکھا ہے جو لڑنے والے لشکر کے بجائے نقل مکانی کرنے والا قافلہ معلوم ہو رہا ہے۔ مجھے تمہاری جنگی فہم و فراست پر ذرا بھی شک نہیں میرے بزرگ، مالک بن عوف نے کہا، لیکن میں نے جو سوچا ہے وہ تم ساری عمر نہیں سوچ سکتے۔ میں نے لشکریوں سے کہا کہ محاصرہ لمبا بھی ہو جائے تو اس صورت میں انہیں اپنے اہل و عیال اور مویشی کے متعلق پریشانی نہیں ہوگی، لیکن میں نے سوچا کچھ اور ہے۔ میں مکہ کو محاصرے میں نہیں لوں گا بلکہ یلغار کروں گا۔ مسلمانوں کو ہم بے خبری میں جا لیں گے۔ تمہیں معلوم ہے کہ مسلمان لڑنے میں کتنے تیز اور عقل مند ہیں۔ وہ پینترا بدل بدل کر لڑیں گے۔ ہو سکتا ہے ہمارے آدمی ان کی بے جگری کے آگے ٹھہر ہی نہ سکیں، اور وہ جب دیکھیں گے کہ ان کی عورتیں اور جوان بیٹیاں اور بچے اور دودھ دینے والے مویشی بھی ساتھ ہیں تو وہ انہیں بچانے کے لیے جان کی بازی لگا دیں گے اور زیادہ بہادری سے لڑیں گے، بھاگیں گے نہیں۔ تجربہ عمر سے حاصل ہوتا ہے مالک، درید نے کہا۔ تیرے پاس جذبہ ہے، غیرت ہے، جرأت ہے، لیکن عقل ابھی خام ہے۔ لڑائی میں ان لوگوں کا دھیان آگے نہیں پیچھے ہوگا۔ یہی دیکھتے رہیں گے کہ دشمن پہلو سے یا عقب سے ان کے بال بچوں تک تو نہیں پہنچ گیا۔ دشمن جب ان پر جوابی حملہ کرے گا تو وہ تیزی سے اپنے بچوں اور بیویوں کو بچانے کے لیے پہنچیں گے کہ کہیں یہ دشمن سے محفوظ ہی رہیں۔ تو بہت بڑی کمزوری اپنے ساتھ لے آیا ہے۔ محمد کی جنگی قیادت کو تو نہیں جانتا، میں جانتا ہوں۔ اس کے پاس ایک سے بڑھ کر ایک سالار ہے۔ وہ تیری اس کمزور رگ پر وار کریں گے
اور کوشش کریں گے کہ تیرے لشکر کی عورتوں اور بچوں کو یرغمال میں لے لیں۔ انہیں دور رہنے دو اور مکہ کو کوچ کرو۔ احترام کے قابل بزرگ مالک بن عوف نے کہا، تم بہت پرانی باتیں کر رہے ہو۔ تم نے محسوس کیا ہے کہ اتنی لمبی عمر نے تمہارے تجربوں سے تو مالا مال کر دیا، لیکن عمر نے تمہاری عقل کمزور کر دی ہے۔ اگر میں سپہ سالار ہوں تو میرا حکم ہی چلے گا، میں جہاں ضرورت سمجھوں گا تم سے مشورہ لے لوں گا۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ درین بن سما یہ سوچ کر چپ ہو گیا کہ یہ موقع آپس میں الجھنے کا نہیں ہے۔ تم لشکر سے کچھ اور کہنا چاہتے ہو تو کہہ دو، مالک بن عوف نے کہا۔ جو کام مجھے کرنا ہے وہ میں تمہیں بتائے بغیر کروں گا، درید بن سما نے کہا۔ مجھے لڑنا نہیں آتا، یا یہ کہے کہ مجھ میں لڑنے کی طاقت نہیں رہی، مگر میں لڑا ضرور سکتا ہوں۔ اس نے اپنے خیمے میں جا کر قبیلے کے سرداروں کو بلایا اور اتنا ہی کہا، جب حملہ کرو گے تو تمہارا اتحاد نہ ٹوٹے۔ تمام لشکر سے کہہ دو کہ حملے سے پہلے تلواروں کو کی نیامیں توڑ دیں۔ عربوں میں یہ رسم تھی کہ لڑائی میں جب کوئی اپنی نیام توڑ دیتا تھا تو اس کا یہ مطلب ہوتا تھا کہ یہ شخص لڑتا ہوا جان دے دے گا مگر پیچھے نہیں ہٹے گا اور شکست نہیں کھائے گا۔ نیام توڑنے کو وہ فتح یا موت کا اعلان سمجھتے تھے۔ کسی بھی تاریخ میں ایسا اشارہ نہیں ملتا کہ درید بن سما نے قبیلوں کے سرداروں سے کہا ہو کہ وہ اپنے اہل و عیال کو اوتاس میں ہی رہنے دیں، لیکن دو مورخوں نے لکھا ہے کہ لڑائی کے وقت صرف حوازن قبیلہ تھا جس نے اپنی عورتوں اور بچوں اور بکریوں وغیرہ کو ساتھ رکھا تھا۔ یہ دوسرا موقع تھا کہ اتنے زیادہ قبیلوں کی متحد فوج مسلمانوں کو تہس نہس کرنے آ رہی تھی۔ اس سے پہلے جنگ خندق میں اتنے زیادہ قبیلے مسلمانوں کے خلاف متحد ہوئے تھے۔ اب مالک بن عوف اس امید پر متحدہ فوج کو لے جا رہا تھا کہ وہ مکہ پر اچانک ٹوٹ پڑے گا۔ اس لشکر کو اب اوتاس سے مکہ کوچ کرنا تھا اور اس کوچ کی رفتار کو بہت تیز رکھا گیا تھا۔ اوتاس میں لشکر کا قیام اس لیے زیادہ ہو گیا تھا کہ دوسرے قبیلوں کو وہاں پہ اکٹھا ہونا تھا۔ اگر اس لشکر میں صرف لڑنے والے ہوتے تو لشکر فوراً مکہ کی طرف پیش قدمی کرتا، اور ان میں عورتیں اور بچے بھی تھے اور ان کا سامان بھی تھا، اس لیے وہاں سے کوچ میں خاصی تاخیر ہو گئی۔ اس دوران مکے کی گلیوں میں ایک للکار سنائی دینے لگی، مسلمانوں ہوشیار، تیار ہو جاؤ۔ وہ ایک شتر سوار تھا جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کی طرف دوڑا چلا جا رہا تھا۔ خدا کی قسم، میں نے جو دیکھا ہے وہ تم میں سے کسی نے نہیں دیکھا ہے۔ کیا شور مچاتے جا رہے ہو؟ کسی نے کہا۔ رکو اور بتاؤ، دیکھ کر کیا آ رہے ہو؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتاؤں گا، وہ کہتا جا رہا تھا، تیار ہو جاؤ حوازن اور ثقیف کا لشکر۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اطلاع مل گئی تھی کہ حوازن اور ثقیف کے قبیلوں کے ساتھ دوسرے قبیلوں کے ہزاروں لوگ اوتاس کے قریب خیمہ زن ہیں اور ان کا ارادہ مکہ پر حملہ کرنے کا ہے اور وہ کوچ کرنے والے ہیں۔ تاریخوں میں اس شخص کا نام نہیں ملتا جس نے اوتاس میں اس متحدہ لشکر کو دیکھا تھا اور یہ بھی معلوم کر لیا تھا کہ لشکر کا ارادہ کیا ہے۔ مورخوں نے اتنا ہی لکھا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قبل از وقت غیر مسلم قبیلوں کے اجتماع کی خبر مل گئی تھی۔ ان مورخوں کے مطابق اور بعد میں مبصروں نے بھی یہ تحریر کیا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواہش اور کوشش یہ تھی کہ جنگ و جدل سے گریز کیا جائے اور ان غیر مسلموں کو جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور مسلمانوں کو دشمن سمجھتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف سازشیں تیار کرتے جا رہے ہیں، انہیں خیر سگالی اور بھائی چارے کے پیغامات بھیجے جائیں۔ اس خواہش اور کوشش کے علاوہ جنوری 630 میں حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لڑنے کی پوزیشن میں نہیں تھے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کو چند ہی دن ہوئے اپنی تحویل میں لیا تھا اور شہر کے انتظامات میں مصروف تھے۔
حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مشورے دیے گئے کہ شہری انتظامات کو ملتوی کر کے دفاعی انتظامات کی طرف توجہ دی جائے اور دشمن کے حملے یا محاصرے کا انتظار کیا جائے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مشورہ دینے والوں کو یہ کہہ کر ان کا مشورہ مسترد کر دیا تھا کہ ہم یہاں دفاعی مورچے بنا کر بیٹھے رہیں اور دشمن کو یہ خبر ملے کہ ہم بیدار ہیں اور قلعہ بند ہو کر بیٹھ گئے ہیں، تو دشمن مکہ سے کچھ دور خیمہ زن ہو کر اس انتظار میں بیٹھ جائے گا کہ ہم دفاع میں ذرا سی کوتاہی کریں اور وہ شہر کو محاصرے میں لے لے یا سیدھی یلغار کر دے، تو یہ دشمن کو دعوت دینے والی بات ہوگی اور مسلسل خطرہ ہمارے سروں پر بیٹھا رہے گا۔ اس زمانے کی کچھ تحریروں سے پتہ چلتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ اصول وضع کیا اور مسلمانوں کو ذہن نشین کرا دیا کہ دشمن اگر اپنے گھر میں بیٹھ کر للکارے تو اس کی للکار کا جواب ٹھوس طریقے یعنی عملی طریقے سے دو۔ دوسرا یہ کہ دشمن کی نیت اور اس کے عزائم کا علم ہو جائے تو اپنی سرحدوں کے اندر بیٹھ کر اس کا انتظار نہ کرتے رہو، اس پر حملہ کر دو۔ اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو تیسرا اصول یہ دیا کہ ہر وقت تیاری کی حالت میں رہو اور دشمن کو احساس دلا دو کہ وہ تمہیں للکارے گا یا تمہارے لیے خطرہ بننے کی کوشش کرے گا تو تم بجلی کی طرح اس پر کون دو گے۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ مالک بن عوف اپنے قبیلے میں غصے سے بار بار زمین پر پیر مارتا اور کہتا تھا، وہ اتنی جلدی کس طرح یہاں آ سکتے ہیں؟ کیا ہم اپنے ساتھ غداروں کو بھی لائے تھے جنہوں نے محمد کو پہلے دن پہلے خبردار کر دیا ہوگا کہ ہم آ رہے ہیں؟ خود جا کر دیکھ لے مالک، بوڑھے درید بن سما نے کہا۔ اپنی آنکھوں سے دیکھ لے، اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں تو اپنے دیوتا لات کو دھوکہ دے رہا ہوں۔ اس آدمی نے کہا جو دیکھ کر آیا تھا کہ مسلمانوں کا ایک لشکر جس کی تعداد کم و بیش 10,000 تھی، حنین کے قریب پڑاؤ کیے ہوئے تھا۔ اس نے کہا، انہوں نے خیمے نہیں گاڑے، وہ تیاری کی حالت میں ہو، اور یہ بھی جھوٹ نہیں کہ اس لشکر کا سپہ سالار خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ مالک بن نوف غصے سے باولا ہوا جا رہا تھا، وہ مسلمانوں پر اچانک ٹوٹنے چلا تھا۔ اس نے اوتاس سے مکہ کی طرف پیش قدمی کا حکم دے دیا تھا، مگر اسے اطلاع ملی کہ مسلمان اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قیادت میں اس کی جمعیت میں تھوڑی ہی دور حنین کے قریب خیمہ زن ہیں اور مقابلے کے لیے تیار ہیں۔ غصہ تیری عقل کو کمزور کر رہا ہے، اب اس زمین سے فائدہ اٹھا جس پر تیرا مقابلہ ہونے والا ہے۔ تو اچھی چالیں چل سکتا ہے اور دشمن کو دھوکہ دے سکتا ہے، تجھے جرأت ہے، پھر کیوں پریشان ہوتا ہے؟ میں تیرے ساتھ ہوں۔ میں تجھے ایک بار پھر کہتا ہوں کہ حوازن کے لوگوں نے اپنی عورتوں اور بچوں اور مویشیوں کو ساتھ لا کے اچھا نہیں کیا۔ آ میرے ساتھ حنین کی وادی کو دیکھیں۔ وہ دونوں اس علاقے کو دیکھنے کے لیے چل پڑے جہاں لڑائی متوقع تھی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مجاہدین کی جو فوج تھی اس کی تعداد 12,000 تھی۔ اس نفری میں مکہ کے 2,000 ایسے افراد تھے جنہیں اسلام قبول کیے ہوئے ابھی چند ہی دن ہوئے تھے۔ بعض صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان نو مسلموں پر بھروسہ کرنے کے لیے آمادہ نہیں تھے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے اللہ پر بھروسہ تھا۔ ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی نو مسلم تھے۔ یہ تینوں سرداری اور سالاری کے رتبوں کے افراد تھے جن کا نو مسلم قریش پر اثر و رسوخ بھی تھا، لیکن دیکھا یہ گیا کہ یہ سب اپنی مرضی سے لشکر میں شامل ہوئے تھے۔ ایک مورخ نے لکھا کہ ان تینوں نے مجاہدین کے لیے کم و بیش 100 زرہ بکتر دیے تھے۔ یہ لشکر 27 جنوری 630 عیسوی 6 شوال 8 ہجری کی صبح مکہ سے روانہ ہوا اور 31 جنوری کی شام کو حنین کے علاقے میں اس کے گرد و نواح کے علاقے میں پہنچ گیا۔ کوچ برق رفتار تھا،
रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम था कि कबीला हवाज़न और कबीला सकीफ़ लड़ने वाले कबीले हैं और उनके कायद दुरैत और मालिक जंगी फ़हम फ़रासत और चालों से बखूबी वाकिफ़ हैं। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हरावल में जिन 700 मुजाहिदीन को रखा वो बनु सलीम के थे और इनके कमांडर खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बिन वलीद थे। हुनैन एक वादी है जो मक्का से 11 मील दूर है। बाज़ जगहों पर ये वादी 7 मील चौड़ी है, कहीं इसकी चौड़ाई इससे भी कम है और हुनैन के करीब जाकर वादी की चौड़ाई कम होते-होते बमुश्किल 2 फरलांग रह जाती है। यहाँ से वादी की सतह ऊपर को उठती है जहाँ यानी ये चढ़ाई वाला इलाका है। अगर एक दर्रानुमा रास्ता है तो दाएं-बाएं की तरफ मुड़ता है। एक और वादी में दाखिल हो जाता है और उस वादी का नाम नखलतुल यमानिया है। रास्ता खासा तंग है। मुसलमानों ने अपनी जासूसों की आंखों से देखा था कि कबीलों की मुत्तहदा फौज अभी औतास के करीब खैमज़न है, मगर जासूस रात की तारीकी में ना झांक सके ये या उन्हें ये देखने की ज़रूरत ही महसूस नहीं हुई कि रात को भी देख लेते कि दुश्मन कोई नकलो हरकत तो नहीं कर रहा। दिन के दौरान मुत्तहदा कबीलों के कैंप में कूच का पेशकदमी की तैयारी का कोई आसार नजर नहीं आया। कैंप पर मुर्दनी सी छाई हुई थी, कोई सरगर्मी नहीं थी। यकम फरवरी 630 11 शवाल 8 हिजरी की सहर मुजाहिदीन ने औतास की तरफ पेशकदमी की। स्कीम ये थी कि दुश्मन के कैंप पर यलगार की जाएगी। उम्मीद यही थी कि दुश्मन को बेखबरी में डालेंगे। पेशकदमी मुकम्मल तौर पर मुनज़्ज़म थी। हरावल में बनु सलीम के मुजाहिदीन थे जिनके कायद खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बिन वलीद थे। इस हैसियत में खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सबसे आगे थे। इस्लामी फ़ौज की नफरी जो 12,000 थी, लेकिन इस बाकायदा फ़ौज के साथ एक बेकायदा फ़ौज भी थी जिसकी नफरी 20,000 थी। ये मक्का और गिरदोनवा के लोग थे जो फ़ौज की मदद के लिए साथ आए थे। एक वाक़या काबिल ज़िक्र है। इतना ज़्यादा लश्कर देखकर बाज़ असहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने बड़े फ़ख्र से कहा, कौन है जो हमें शिकस्त दे सकता है? दो मौरख़ों ने लिखा है कि इस फ़ख्र में तकब्बुर की झलक थी। खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस्लामी लश्कर के आगे थे। वो वादी हुनैन के तंग रास्ते में दाखिल हुए तो तुलुए सुबह हो चुकी थी। खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने घोड़े को एड़ लगाई और रफ्तार तेज़ कर दी। खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जोशीले जंगजू थे और जारहाना क़यादत में यकीन रखते थे। वो जब मुसलमान नहीं हुए थे तो कबीला कुरैश के सरदार आला अबू सुफियान से उन्हें बड़ी शिकायत थी कि वो उन्हें खुलकर लड़ने नहीं देते। उनके कबूल इस्लाम की वजह एक ये भी थी कि उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अस्करी क़यादत में वो जज़्बा देखा जो उन्हें पसंद आया था। खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कबूल इस्लाम से पहले अकरमा से कहा था कि मेरे अस्करी जज्बे और मैदान जंग में जारहाना अंदाज के कदर सिर्फ मुसलमान ही कर सकते हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अस्करी अहलियत और काबिलियत की जो कदर थी, उसका सबूत ये था कि वो इतने बड़े लश्कर के हरावल के कमांडर थे। सुबह तुलू हो रही थी जब खालिद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बिन वलीद का हरावल दस्ता घाटी वाले तंग रस्ते में दाखिल हुआ। अचानक ज़मीन और आसमान जैसे फट पड़े हों। हवाज़न सक़ीफ़ और दीगर कबीलों की मुत्तहदा फ़ौज के नारों से घटाओं की तरह, बिजलियों की तरह से चमक, कड़क की तरह से बुलंद आवाज़ें आ रही थीं और मूसलाधार बारिश की तरह तीर चारों तरफ से बरस रहे थे। ये तीर दाएं बाएं की चट्टानों और टीकरियों से आ रहे थे। ये दुश्मन की घात थी। मालिक बिन औफ और दुरैद बिन सम्मा ने दिन के वक्त तो अपने कैंप को कोई सरगर्मी जाहिर नहीं होने दी थी। ऐसे मालूम होता था जैसे ये जंगी कैंप नहीं, किसी काफिले का पड़ाव हो। शाम के बाद मालिक बिन औफ अपनी फौज को हुनैन के रास्ते पर ले गया था और तीर अंदाजों को दोनों तरफ छुपा कर बिठा दिया था। तीरों की बौछार अचानक भी थी और बहुत ज्यादा भी। मुजाहिदीन के घोड़े तीर खा के बेलगाम होके भागे। जो सवार तीरों से महफूज रहे वो भी पीछे को भाग उठे। तीरों की बौछार और तंदो तेज हो गई।
घोड़े भी बेकाबू और सवार भी बेकाबू, भगदड़ मच गई। मत भागो! खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने तीरों की बौछार में खड़े होकर चिल्ला कर कहा, पीठ न दिखाओ, मुकाबला करो। हम दुश्मन को घोड़ों और सवारों की भगदड़ में ऐसी थी कि खालिद बिन वलीद की पुकार किसी के कानों तक पहुंची ही नहीं। कोई ये देखने के लिए भी नहीं रुकता था कि खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जिस्म में कितने तीर उतर गए और वो पीछे हटने के बजाय वहीं खड़े अपने दस्ते को ललकार रहे हैं और आखिर भगदड़ के रेले की जद में आ गए और इनके धक्कों से यूं दूर पीछे आ गए जैसे सैलाब में बहकर कोई आ जाता हो। जब भगदड़ का रेला गुजर गया तो खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इतने जख्मी हो चुके थे कि घोड़े से गिर पड़े और बेहोश हो गए। हरावल के पीछे इस्लामी फौज आ रही थी। उनके रजाकारों का बेकायदा लश्कर भी था। हरावल का दस्ता भागता दौड़ता पीछे आया तो फौज में भगदड़ मच गई। हरावल को बहुत से आदमियों के जिस्मों में तीर पेवस्त थे और उनके कपड़ों से खून बह रहा था। घोड़ों की भी तीर लगे हुए थे। मालिक बिन औफ को की फौज के नारे जो पहले से ज्यादा बुलंद हो गए थे सुनाई दे रहे थे। ये हाल देखकर इस्लामी फौज बिखर कर पीछे को भागी। बाज़ मौरखों ने लिखा है कि वो कुरैश जो बेदिली से मुसलमानों के साथ हुए थे और इस्लामी फौज के साथ आ गए थे, उन्होंने इस भगदड़ को यूं बढ़ाया जैसे जलती में तेल का डाला जा रहा हो। वो न सिर्फ भागे बल्कि उन्होंने खौफ हरास फैलाया। एक तो ये खुशी थी कि लड़ाई से बचे और दूसरी ये कि मुसलमान भाग निकले और उन्हें शिकस्त हुई है। मुसलमानों की कुछ नफरी वहीं जा पहुंची जहां से चली थी। इस जगह को फौजी अड्डा या बेस बनाया गया था। ज्यादा तादाद उन मुसलमानों की थी जिन्होंने पीछे हटकर ऐसी जगहों पर पनाह ले ली थी जहां छुपा जा सकता, लेकिन वो छुपने के लिए बल्कि छुप कर ये देखने के लिए वहां रुक गए कि हुआ क्या है और वो दुश्मन कहाँ है जिससे डर कर फौज भाग उठी है। वहां तो ये हालत हो गई थी कि भागते हुए ऊंट और घोड़े एक दूसरे से टकरा रहे थे और प्यादे उनके दरमियान कुचले जा रहे थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फ़ौज की ये हालत देखी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भागने वालों के रास्ते में खड़े हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 9 सहाबाए कराम मौजूद थे। उनमें 4 काबिल ज़िक्र हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। मुसलमानों, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलंद आवाज़ में ललकारना शुरू किया, कहाँ जा रहे हो? मैं इधर खड़ा हूँ। मैं जो अल्लाह का रसूल हूँ, मुझे देखो। मैं मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला यहाँ खड़ा हूँ। मुसलमान हुजूम के करीब से भागते हुए गुजरते जा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ शोर में दब कर रह गई थी। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बिन वलीद कहीं नजर नहीं आ रहे थे। वो आगे कहीं बेहोश पड़े थे। इतने में कबीला हवाज़िन के कई आदमी ऊँटों और घोड़ों पर भागते हुए आए मुसलमानों के ताक़ुब में। इनके आगे एक शुतर सवार था जिसने झंडा उठा रखा था। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक मुसलमान को साथ लिया और उस शुतर सवार अलंबरदार के पीछे दौड़ पड़े। करीब जाकर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसके ऊँट का पिछली टांग पर तलवार का वार किया और काट दी। ऊँट गिरा तो सवार भी गिर पड़ा। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसके उठते-उठते उसकी गर्दन साफ काट दी। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक टिकरी पे जा खड़े हुए। दुश्मन के किसी आदमी की ललकार सुनाई दी, वो रहा मोहम्मद, कत्ल कर दो। फिर इससे आगे जंग हुनैन में क्या हुआ या ग़ज़वा हुनैन में क्या हुआ, इसको जानने के लिए आपको फिर थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा। अपना बहुत सारा ख़्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा और हो सके तो मेरे वालिदैन के लिए दुआ कर दिया कीजिए और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए और लाइक कर दीजिए। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।